रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपके लिए फिर से नई किस्त लेकर हाजिर हुए हैं। कल कुछ नेट प्रॉब्लम था और लाइट नहीं थी, जिसकी वजह से माज़रत खा हूँ कि आपके लिए स्टोरी को मैं अपलोड नहीं कर पाई। चलें आइए शुरू करते हैं। अगले चंद दिन कुछ ऐसे ही रूटीन से गुजरे। वो नाश्ता करके सवेरे ऑफिस जाता और सारे शाम लौटता तो रचना के पास नीचे वालों को कोई ना कोई लड़की मौजूद होती। लगता था बड़ी बी की फैमिली से उसकी अच्छी खासी दोस्ती हो गई थी। रात का खाना बना हुआ होता जो शेरदिल निकाल कर खा लेता था। रचना इसे देखकर कमरे में चली जाती थी। शेरदिल बरामदे में बैठकर टीवी देखता, कुछ दफ्तर का काम करता और फिर सो जाता। रचना बहुत लिए दिए रहती थी और वो बहुत कम गो थी। शेरदिल की मौजूदगी में कमरे में बंद हो जाती थी, फिर भी एक निस्वानी वजूद ने इसके घर को अजीब सी रौनक बख्श दी थी जो शेरदिल को शिद्दत से महसूस हुई। उस दिन छुट्टी थी, सो वो देर तक सोता रहा। आँख खुली भी तो कसलमंदी जाने का नाम नहीं ले रही थी। उठ जा शेरदिल, नाश्ता भी बनाना है, खुद को कहकर बेमुश्किल बिस्तर से निकलने पर आमादा क्यों फ्रेश होकर बाहर निकल आया। बाहर मौसम खुशगवार देखकर तबीयत मज़ीद फ्रेश हुई। किचन से करपट की आवाज़ें आ रही थीं। वो अंदर आया तो रचना बर्नर के पास खड़ी दिखाई दी। वो गालिबन देगचे में डोई चला रही थी। शेरदिल की तरफ इसकी पीठ थी, सो इसके ब्राउन सिल्की बाल जो कमर के बिखरे हुए थे शेरदिल की नज़रों की गिरफ्त में सबसे पहले आए। वो दरवाजे पर ही खड़ा होकर महूयत से उन बालों से कतरों की सूरत टपकता पानी देखने लगा। रचना किसी एहसास के तहत पीछे मुड़ी और शेरदिल को देखकर चौंक उठी। क्या चाहिए? वो इसकी नज़रों से खाइफ हुई। नाश्ता, शेरदिल इसके खूबसूरत चेहरे को देखकर हल्के से बोला। रचना ने हॉट पॉट से पराठे और ऑमलेट प्लेट में रखकर टेरे में रखे और टेरे शेरदिल को पकड़ाई और फिर से सालन की तरफ मुतवज्जा हुई। चाय फ्लास्क में रखी है, उसने थोड़ा रुक कर मोड़ कर बताया तो शेरदिल मामूनियत के गहरे एहसास से दो चार हुआ, नाश्ता लेकर बाहर आ गया। वो नाश्ता करके फारिग हुआ तो ऑफिस की कुछ कागजात और लैपटॉप लेकर बरामदे में आकर बैठ गया। सहन में हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही थी। शेरदिल ठंडे फिजा में का लुत्फ लेता हुआ तेजी से ही कीबोर्ड पर उंगलियां चलाने लगा। मैं नज़र उठाई तो रचना सामने ही बैठी थी। शेरदिल की टाइपिंग की रफ्तार सुस्त पड़ी। मुझे नानी से बात करनी है, रचना ने इसे मुतवज्जा देखकर मुतालबा किया। अभी तो मुनासिब नहीं, शेरदिल ने रसान से कहा। मुझे नानी याद आ रही हैं और मुझे अभी इनसे बात करनी है। रचना पुरानी जोन में वापस आई थी। पुरानी टून में वापस आई थी। मैं बात तो करा दूंगा, इसके बाद तुम्हारे मामू बासनानी यहाँ तक पहुँच जाएंगे। तुम्हारे साथ मेरी ख्वाम मट्टी पलीद होगी। वो भी तेज़ होकर बोला। रचना इसकी बात पर लब काटने लगी। शेरदिल ने इसका चेहरा गुलाबी होते देखा। उफ, अब रोना आया ही चाहता है, शेरदिल जैसे समझ कर बड़बड़ाया। देखो रचना, फ़िलहाल नानी से बात करना बेहतर नहीं। ज़रा सोचो, उन्होंने तुम्हारे साथ बुरा होने से बचाने के लिए तुम्हें खुद से दूर किया है, इतनी बड़ी कुर्बानी दी है और अब तुम बेवकूफ़ी करके उनकी कुर्बानी ज़ाया कर दोगी। वो हमारे लहजे में इससे समझाने लगा ताकि वो रोने से बाज आ जाए, पर उसकी बात पर हस्ब तवक्का रचना के आंसू टप टप गिरना शुरू हो गए। रचना प्लीज़ रो मत, रो तो मत। वो अपनी जगह से बेचैन होकर उठा और रचना के पास आकर बैठा। मैं जानता हूँ आले में आ रहा, नानी तुम्हें आती होंगी, मगर मजबूरी है, क्या करें। वो गद्दार दिल से इसके हाथ पर अपना हाथ रखकर बोला तो रचना ने करण खाकर अपना हाथ हटाया। दूर रहें मुझसे, एकदम गुस्सा हुई। अकेली हूँ मगर कमज़ोर नहीं, आप मुझसे फ्लर्ट करने की कोशिश मत करें। रचना तेज सांसों के दरमियान बोली। रचना शेरदिल ने जैसे सदमे में घर के गिर कर इसे देखा। मैं तुम्हें फ्लर्टी नज़र आता हूँ, मुझे यहाँ नहीं रहना।
مجھے نانی کے پاس واپس جانا ہے۔ آپ میری نانی سے رابطہ نہیں کروا رہے، میری سم بھی توڑ دی، مجھے فہمی خالہ کے پاس بھی نہیں لے جا رہے، جھوٹ پر جھوٹ بول رہے ہیں کہ وہ گھر پر نہیں۔ یہاں نیچے والوں سے مجھے اپنی بیوی کے طور پر متعارف کروایا تاکہ وہ کسی معاملے میں انوالو نہ ہوں۔ رشنا نے تواتر سے شیر دل کے الزام لگانے شروع کیے۔ شیر دل نے ملامتی نظر سے اسے دیکھا۔ افسوس ہے تمہاری سوچ پر، وہ آہستہ سے بولا۔ میں ابھی جا کر خالہ جی کو بتاتی ہوں کہ میں آپ کی بیوی نہیں۔ رشنا جذباتی ہو کر اٹھی۔ ارے یہ کیا کر رہی ہوں، بات تو سنو۔ شیر دل گھبرا گیا اور دروازے کی طرف جاتی رشنا کو بازو پکڑ کر واپس کھینچا۔ مجھے بتانے دو، وہ تیز آواز میں کہہ کر مچلی تو شیر دل نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ دماغ خراب ہے کیا؟ وہ غصے سے بولا۔ بے وقوف، یہ بات کھلی تو تمہارا کردار مشکوک ہو جائے گا، سمجھنے کی کوشش کرو۔ شیر دل اس کی بھیگی آنکھوں میں دیکھ کر کچھ جھنجھلایا، جبکہ رشنا اپنے منہ سے اس کا ہاتھ ہٹانے کی جدوجہد میں تھی۔ ایک شرط پر ہاتھ ہٹاؤں گا کہ تم چیخو گی نہیں۔ شیر دل نے مفاہمت والے انداز میں رشنا کو جانچا، جو پھٹ پڑنے کو تیار نظر آ رہی تھی۔ اس کی صبح پیشانی پر پسینے کے قطرے چمک رہے تھے۔ براؤن خوبصورت بال چہرہ پہ بکھرے ہوئے تھے۔ کشادہ آنکھوں میں پانی اور خوف بے وقت نظر آ رہا تھا۔ شیر دل کو احساس ہوا کہ وہ رشنا کے انتہائی قریب کھڑا ہے اور اسے سوچ نے اس کو عجیب انداز میں اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ شیر دل نے گھبرا کر رشنا کے منہ سے ہاتھ ہٹایا اور 2 قدم پیچھے ہوا۔ رشنا نے گہرا سانس لیا اور بہتی آنکھوں سے بیرونی دروازے کو دیکھا، جس کے آگے شیر دل ہار بن کر کھڑا تھا، اور پلٹ کر چھت کی سیڑھیوں کی طرف دوڑ لگا دی اور فان چھت پر جا کر دروازے کو کنڈی لگا لی۔ شیر دل اس کے پیچھے بھاگا اور چھت کا دروازہ بجانے لگا۔ رشنا دروازہ کھولو، وہ ہلکے ہاتھ سے دروازہ بجا رہا تھا۔ رشنا پلیز دروازہ کھولو، بھلے سے بتا دو خالہ جی کو جا کر، سچ میں نہیں روکتا، دروازہ تو کھولو، وہ ارتجاجی انداز میں بولا، مگر جواب ندارد۔ کیا وہ چھت سے کود کر جان دینا چاہتی ہے؟ ایک خیال نے شیر دل کو بے چین کر دیا۔ ہے بھی عجیب مزاج سے سرپھری۔ وہ پریشان ہو کر بند دروازے کو دیکھنے لگا۔ آسمان پہ چھائے سرمئی بادل اب تو تواتر سے برس رہے تھے، اور شیر دل بھی وجود کے ساتھ دروازہ بجاتا رہا۔ کافی دیر گزر گئی، وہ مایوس ہو کر نیچے اتر آیا۔ پاگل لڑکی اتنی ٹھنڈ میں بھیگ رہی ہے، چھت پر تو کوئی شیڈ بھی نہیں۔ وہ پھر بے چین ہوا اور بیرونی دروازے کھول کر نیچے گلی میں آ گیا، اوپر چھت کو بغور دیکھنے لگا۔ شیر دل بھائی خیر تو ہے؟ قریب سے گزرتے محلے دار نے ہنس کر کہا تو وہ جھیپ کر بولا، پھر کیا؟ ایک خیال آنے پر برابر والوں کا دروازہ بجایا۔ السلام علیکم۔ ایک دبلا پتلا لڑکا باہر نکلا۔ وعلیکم السلام۔ یا نوفل، ذرا چھت پر جانا تھا، وہ میری چھت کا دروازہ جام ہو گیا ہے۔ ارے کوئی بات نہیں شیر دل بھائی، چلیں آپ کوئی مزید قسط میں آپ دیکھیے گا کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ کیا رشنا نیچے آئے گی یا کیا کرے گی آگے؟ آپ اس ملاحظہ کیجیے۔ نئی قسط میں کل تک کا انتظار کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اچھی کہانیاں، تاکہ لوگوں میں مزید کہانیاں پڑھنے کا شوق پیدا ہو، اور انسان جو ہے کہانیوں سے سیکھتا ہے اور اس کو لطف اندوز ہوتا ہے، اور یہ تو رومانٹک کہانی ہے تو اس سے مزید انسان بہت زیادہ خوش ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، شیئر کریں، لائک کریں۔ تھینک یو۔